ये क्या है? 10 फायदे। ये जो मैं वजीफा आपको बताऊंगा, 10 फायदे आपको मिलने हैं, जिनमें दुनिया भी है और आखिरत भी। मेरे पास एक खतून ने शिकायत की कि रिज़्क में बड़ी कमी है। मैंने उसे कहा कि सूरह यासीन की एक तिलावत मैंने उसे बताई, एक वजीफा बताया, एक मखसूस वक्त बताया। कहने लगी कि मैं तो कुरान नहीं पढ़ पाती, है जी, अनपढ़ हूं। फिर मैंने उसे एक हल दिया। बाद में उसने आके मुझे बताया कि अल्लाह ने मुझे करोड़ों रुपए फायदा दिया। अब वो 5 करोड़ है, 10 करोड़ है, 1 करोड़ है, ये इससे हमें गर्ज नहीं होनी चाहिए। जितना इखलास होता है बंदे का, उतना ही उसका वजीफा अल्लाह ताला की मंजूरी पाता है। और जब एक बात ये भी ध्यान में रखें कि जब बंदा वाकई ही मुश्किल में होता है ना, फिर उसका वजीफा अल्लाह ताला इस अंदाज में कबूल फरमाते हैं कि उसे आंखों से नजर आ जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला अपनी मखलूक से बहुत प्यार करते हैं। तो एक वजीफा आज बताने लगा हूं, आपसे गुजारिश है बस 5 मिनट मुझे दें, इस वीडियो को स्किप ना करना, और अमल की इजाजत आपको मिल जाएगी, एक लाइक कर दो। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार दरूद पढ़ लो, क्योंकि जुमे का भी दिन है और रमजान का महीना है। नबी पाक पर एक बार दरूद पढ़े, ताकि हम जितने भी दरूद पाक पढ़े, आप पढ़ेंगे 1 मिनट में डन कर दीजिएगा। आप सब का दरूद पाक मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह में पेश करता हूं। एडवांस आप दरूद लाजमी पढ़ना, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखें, अगर इसके अलावा भी कोई दरूद पढ़ना है, कोई मसला नहीं, दरूद तो दरूद है। तो मैं आपको वो यानी कि एक वाकया बताता हूं कि एक खतून, एक ये जो मैं स्टोरी आपको बता रहा हूं कि आप सुन के आपका दिमाग घूम जाएगा। मुझे एक खतून ने कहा कि रिज़्क बहुत तंग है, ठीक है, बड़ी तंग दस्ती है। मैंने उसे ये अमल बताया, तो कहने लगी कि मैं पढ़ ही नहीं पाती, कैसे मैं करूंगी, मुझे तो कोई एक छोटा मोटा कोई एक लाइन जो हो वो भी नहीं पढ़नी होती, तो मैं कैसे पढ़ूं। तो मैंने कहा आप सुन सकती हो? कहने लगी हाँ। तो मैंने कहा फिर सुन लिया करो, किसी दूसरे घर वाले बंदे को कहो वो पढ़े। कहने लगी अब इस तरह तो नहीं हो सकता, कैसे कोई मेरी बात मानेंगे घर वाले। मैं अच्छा तुम इस तरह करो, मोबाइल है? कहने लगी है। तो मैंने कहा ये वजीफा मोबाइल में रख लो, तिलावत सुन लिया करो कान से लगा के। उसने सुबह तिलावत शुरू यानी की, सुननी शुरू की। अल्लाह ने उसको इतना नवाजा, कहती है मुझे करोड़ों रुपए फायदा हुआ। मेरे ख्याल कम अज कम मुझे उम्मीद है कि 5 करोड़ रुपए का उसने बताया था, जहन में नहीं रहा। तो मैं यहां पर एक छोटा सा बात करके आपको वजीफा बताऊंगा कि सूरह यासीन का ये वजीफा है। देखें, रमजान शरीफ में 70 गुना दर्जात बुलंद होते हैं इंसान के, जब वो नेकी करता है, एक नेकी करे। तो सूरह यासीन कुरान का दिल है। हदीस मुबारक के मुताबिक सूरह यासीन कुरान पाक का दिल है, और गुनाहों की मगफरत, जो शख्स अल्लाह की रजा के लिए रात को इसकी तिलावत करे उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। तो रमजान में तो वैसे ही रहमतें खुली हुई हैं। अच्छा, जो बंदा इस सूरह यासीन की तिलावत करता है, उसको जनाबे मन, जब हर बंदे ने ज़ाहिर दुनिया से जाना है, जब वो दुनिया से जाएगा तो उसे शहादत का रुतबा अता किया जाएगा। और चौथा इसका फायदा क्या है कि हाजात पूरी होना। दिन के आगाज में जो बंदा इसकी तिलावत करता है, जैसे कि मैंने उसे खतून को कहा, तो तमाम जरूरतें अल्लाह ताला उसका हर मामला सीधा कर देता है। ये तो मेरा अपना भी तजर्बा है, मैं आपको बता रहा हूं। और इसका 5वां फायदा है कि जो एक बार सूरह यासीन की तिलावत करता है, अल्लाह उसे 10 कुरान पाक का सवाब अता करते हैं। और इसके बाद क़यामत के दिन यानी शफात, यह सूरत पढ़ने वाले के लिए, यानी जो पढ़ने वाला है उसके लिए सिफारिश करेगी अल्लाह के यहां। और जब बंदा फौत होने वाला होता है, तो जो लोग उसके साथ बैठ के सूरह यासीन पढ़ते हैं, तो उसकी रूह निकलने में आसानी होती है। अब गौर करें, हम भी नजा की कफियत में हैं, हम भी परेशान हैं, या अल्लाह हमारा किराया अदा नहीं हो रहा, या अल्लाह हमारे खर्चात पूरे नहीं हो रहे, नजा की कफियत है कि जीते जी अस्तगफिरुल्लाह। तो अल्लाह ताला अगर मरने वालों की जो रूह है वो आसानी से निकलवाएगा, तो जो जिंदा है सोचो उसको क्या क्या फायदा मिलेगा। और इसका 8वां फायदा है कि इसकी तिलावत से दुनिया की हर मुश्किल खत्म होती है, और आखिरत का अजाब अल्लाह ताला पनाह दे देता है उससे।
اور اس کے بعد جو 9واں اس کا مطلب فائدہ ہے، خوف سے نجات۔ کیا خوف ہے؟ رات کو ڈرتے ہو، خواب میں ڈرتے ہو، دن کو ڈرتے ہو، اپنے معاشی حالات سے ڈرتے ہو، اپنی اولاد کو کیسے پالوں اس سے ڈرتے ہو، اپنے گھر والوں کے اخراجات جائز حلال کیسے پورے کروں اس سے ڈرتے ہو، دشمن کا خوف ہے۔ تو جو بندہ خوف سے نجات یعنی پریشانی اور خوف کے عالم میں اس کی تلاوت کرے، اللہ پاک اسے سکون دے گا۔ دشمن سے ڈر ہے سکون۔ اگر کاروبار کم ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے کاروبار میں اضافہ کر کے تمہیں سکون دے گا۔ اللہ تعالیٰ تمہاری پریشانیاں دور کر کے تمہیں سکون دے گا۔ اور 10واں فائدہ کیا ہے؟ جو ہر بندہ چاہتا ہے کہ اس کا رزق بڑھا دیا جائے، وہ کسی کا محتاج نہ ہو، تو جو بندہ اس کی تلاوت کرے گا، اللہ تعالیٰ کی ذات اس کی رزق اور اس کی عمر میں برکت بھی دیں گے، وسعت بھی دیں گے، اور فقر و فاقہ کا ڈر اس کا ختم ہو جائے گا۔ تو میں یہ جو دیکھیں رمضان کا مہینہ ہے، اس میں ہرگز نہ چھوڑیں۔ ویسے بھی لوگ تلاوتیں کر رہے ہیں، عبادات کر رہے ہیں، وظائف کر رہے ہیں، تو سورہ یاسین کا ایک عمل میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ لازمی کیجئے گا، خاص کر جمعے کے دن بھی اور ہر روز کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے حالات اللہ نے بدل دیے انشاءاللہ۔ تو عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں چینل پر اگر نئے ہیں، اور اس ویڈیو کو شیئر کر دیں اور ایک کمنٹ کر دیں، ٹھیک ہے جی؟ اس میں آپ نے اپنا کہاں سے آپ بلونگ کرتے ہیں، آپ کو عمل کی اجازت ہے۔ لو جی، اور قرآن پاک ہے، اس کی اجازت کون ہوتا ہے دینے والا؟ لیکن میں آپ کو جو وظیفہ بتانے لگا ہوں، حضرت صاحب نے اس پر بہت پڑھائی کی ہوئی ہے، انشاءاللہ ان کا سایہ دستے شفقت نیک لوگ ہیں، آپ پر قائم رہے گا۔ تو دوستو، سورہ یاسین کے بہت زیادہ عمل ہیں، بے بہا عمال ہیں اس کے، بڑے بڑے، میرا خیال ہے کہ 18 کے 20 اس کے وظیفے ہیں، یا 1800 کہتے ہیں علماء۔ تو ایک وظیفہ ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ ہر چیز کا دل ہوتا ہے، اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے۔ اور سورہ یاسین کا دل کیا ہے جی؟ سلام قول من رب الرحیم۔ آپ اس طرح کیا کریں کہ بہتر تو بندہ کہے کہ فلاں ٹائم بہتر ہے، نہیں، جس وقت مرضی پڑھ لو، رات کو پڑھو انشاءاللہ تعالیٰ، دن کو پڑھو، صبح کے یعنی سحری کے وقت یا فجر کے بعد پڑھو۔ لیکن زیادہ تر دنیا نے دیکھا ہے کہ جو بندہ فجر کے بعد یہ پڑھتا ہے، نہ اس کو کوئی دکھ ملتا ہے، روزانہ پڑھنے والے کو نہ اس کو کوئی پریشانی ملتی ہے، نہ اس کو غربت ٹکرتی ہے، اور بیماریوں سے بھی وہ محفوظ رہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اسے عزت بھی دیتے ہیں۔ تو عمل اس طرح ہوتا ہے کہ آپ بہتر ہے کہ ظاہر تہجد کے وقت پڑھ لیں۔ آج کل تو سحری کے وقت لوگ اٹھتے ہیں، وہ تہجد کا ٹائم ہوتا ہے، لیکن اگر آپ فجر کی نماز پڑھ کے بھی پڑھنا چاہتے ہیں، آپ ہماری بہن ہیں یا بھائی ہیں، بزرگ ہیں، ہمیں دیکھ رہے ہیں، تو فجر کے بعد آپ سورہ یاسین پڑھیں، یعنی یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، یعنی پوری سورت پڑھیں۔ لیکن جہاں پر یہ آیت ہے نا، سلام قول من رب الرحیم، یہ آیت آپ کو نظر آ رہی ہے، سلام قول من رب الرحیم، اس آیت کو آپ نے جتنی آپ کی توفیق ہے پڑھ لیں۔ کئی لوگ 11 بار کہتے ہیں، کئی لوگ 33 مرتبہ کہتے ہیں، کئی 41 مرتبہ کہتے ہیں، آپ 100 بار بھی پڑھنا چاہیں پڑھ لیں۔ سلام قول من رب الرحیم، سلام قول من رب الرحیم، سلام قول من رب الرحیم۔ آپ نے یہ جب آپ پڑھتے جاؤ گے نا، آپ کا دل انشاءاللہ، یہ وہ آیت ہے، یہ کلام ہے جو جنتیوں سے میرا رب کرے گا، کہے گا، تو تمہارے دل میں سکون، شانتی، ایسا استحکام آئے گا کہ تم یعنی کوئی دکھ نہیں تمہارے اندر رہے گا۔ ظاہر ہے اب بندہ بیمار ہے تو دکھ تو ہوگا، لیکن اللہ بیماری دور کر کے دکھ تمہارے ہٹائے گا۔ پریشانیاں ہیں، کاروباری پریشانیاں ہیں، گھریلو پریشانیاں ہیں، کوئی رکاوٹیں ہیں زندگی کی، یہ عمل روز کرو۔ رمضان، غیر رمضان، رمضان ہے، آگے شوال کا مہینہ ہے، عید کا ہے جی، یعنی کوئی مہینہ ہے، محرم، سفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی ہے جی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذی الحج، کوئی مہینہ ہے، الغرض آپ یہ عمل جاری رکھیں، انشاءاللہ کسی چیز کی آپ کو کمی نہیں ہوگی۔ جب آپ اس آیت پر پہنچے نا، سورہ یاسین کی، سلام قول من رب الرحیم، ایک بار مرتبہ پڑھیں۔ میں نے ایک خاتون کو یہ وظیفہ بتایا تھا، کہتی ہے کہ اور میں خود بھی اس بات کا گواہ ہوں، کہتی ہے کہ اللہ نے اتنا نوازا ہے کہ کروڑوں روپے کا مجھے فائدہ ہوا، کروڑوں روپے کا۔ اس وقت وہ کروڑوں روپے کی مالک ہے، کم از کم 5 کروڑ روپے۔ تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے، تھوڑا سا اعتماد
दिल में होना चाहिए। बहुत शुक्रिया, अमल कीजिए और मुझे दुआओं में याद रखिए। वीडियो शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।